अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। अल्लाह अज़्ज़ा वजल आप सबके लिए आसानियाँ पैदा फरमाए, हर दुख और तकलीफ़ से महफूज रखे। अल्लाह ताला हम सब को मिलकर एक दूसरे का साथ देने की तौफ़ीक अता फरमाए। यूनान के रिलेटेड आपको वीडियो पेश कर रहे हैं, उम्मीद है कि आपको पसंद आएगी, और अगर आपका वक़्त ज़ाया होता है तो उसके लिए आपसे माज़रत ख़्वाह। यूनान वीज़ा के हालात मिले जुले चल रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह वीज़े लग भी रहे हैं, रिजेक्ट भी होते हैं, और इसमें अपॉइंटमेंट भी रिजेक्ट हो रही हैं। और अगर ग्रीस एम्बेसी की वेबसाइट अपॉइंटमेंट वाली का आप विज़िट करें तो उन्होंने ये बात वाज़े कर दी है कि अगर आप इंफॉर्मेशन दुरुस्त नहीं होती, आप वो फांसी नंबर वगैरह नहीं डालते, तो आपकी अपॉइंटमेंट जो है वो रिजेक्ट भी की जा सकती है। मुख्तलिफ़ इलाक़ों से मुख्तलिफ़ तरह की फ़्रॉडों की भी खबरें आती हैं और मुख्तलिफ़ मामलात होते हैं। आज हम बात करेंगे कि अगर आपका वीज़ा लग जाता है तो फिर आपने क्या करना है। सबसे पहली बात तो ये है कि जिनका वीज़ा लगता है उनको ये बात जहन में रखनी चाहिए कि अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने उनको एक अच्छे बेहतर मुस्तक़बल का मौका दिया है, और उन्होंने सोच समझ कर इसको आगे लेके चलना है, ताकि उनको आने वाली ज़िंदगी में परेशानी का सामना ना करना पड़े और उनकी एक नई ज़िंदगी का आगाज़ होता है। बहुत से यंग बच्चे होते हैं जिनका पहली दफ़ा वीज़ा लगता है और उनको एक नए मुस्तक़बल का आगाज़ करना होता है। सबसे पहली बात, जैसे ही आप एम्बेसी से वीज़ा रिसीव करते हैं तो उसका बेहतरीन तरीका यही है कि आप सुकून से घर जाएं, रिलैक्स हों, रेस्ट करें। अपने ज़हन और माइंड को, जो इतने अरसे से आपके ऊपर बोझ बना हुआ था कि मेरा क्या बनेगा, लगता है नहीं लगता, रिजेक्ट होगा, क्या होगा, रिलैक्स हो जाएं। फिर आपने प्रोटेक्टर करवाना होता है। प्रोटेक्टर आजकल ऑनलाइन भी हो रहा है, बेस्ट। किसी जगह जाने की ज़रूरत नहीं है, किसी को पासपोर्ट देने की ज़रूरत नहीं है, किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं है। तमाम डॉक्यूमेंट्स को आप अप्लाई करते हैं, ऑनलाइन ही फ़ीस जमा करते हैं, और आपका प्रोटेक्टर जो है वो ऑनलाइन हो जाता है। 3-4 दिन में आपको पेपर मिल जाता है। सबसे बेस्ट वे है। लेकिन अगर आप बाई हैंड करवाना चाहते हैं, आप इस्लामाबाद, लाहौर, जहाँ भी प्रोटेक्टर ऑफ़िस मौजूद है वहाँ से आपने यूनान के वीज़े का प्रोटेक्टर करवाना है, जिसके लिए अगर तो ओरिजिनल तरीके से चला जाए तो वो आपको पता है कि पाकिस्तान में ऐसे ऐसे पेपर मांगते हैं कि जो देना बड़ा मुश्किल हो जाता है, और फिर उनकी रिक्वायरमेंट बढ़ती ही जाती हैं, और आखिर में कायदे-ए-आज़म जो हैं वो उनकी रिक्वायरमेंट पूरी करते हैं, तो फिर थोड़ी सी आसानी हो जाती है। क्योंकि जब बाबा कौम खुद आ जाते हैं तो फिर मामला थोड़े से बेहतर होने की तरफ चले जाते हैं। किसी भी अदारे में आजकल यही हाल है, लेकिन ये है कि ज़रूरी नहीं है कि तमाम अफराद गलत ही हों, अच्छे अफराद भी मौजूद हैं, लेकिन ओवरहाल यही पोजीशन चल रही है। अगर आप कहें कि मैं बिल्कुल लीगल ईमानदारी से अपना काम करवा लूँ, तो वो पाकिस्तान में होना बहुत ज़्यादा मुश्किल है और बहुत ही सख्त हालात हैं। अल्लाह पाक हमें भी हदायत दे, और अल्लाह पाक वो नौजवान जो इस तरह के मामलात करते हैं, अल्लाह उन्हें भी हदायत दे कि 4 दिन की ज़िंदगी है, सारा माल यहीं छोड़ जाना है। आपका प्रोटेक्टर हो गया। आपने बेहतर है कि पोलियो वगैरह के कतरे भी पी लें, उसमें कोई इतना टाइम वेस्ट नहीं होता, ताकि एयरपोर्ट के ऊपर आपको किसी किस्म की परेशानी का सामना ना करना पड़े। अमूमन सियालकोट एयरपोर्ट से जो नए अफराद आते हैं उनको काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, और उनके लिए बड़ी बड़ी मुसीबतें आगे खड़ी की जाती हैं। पिछले कुछ दिनों में एक इस्लामी भाई सियालकोट से ट्रैवल करना चाहते थे, ओरिजिनल वीज़ा था, एम्बेसी से बिल्कुल प्रूफ। सियालकोट एयरपोर्ट वालों ने उन्हें नहीं जाने दिया। उन्होंने कहा जी एम्बेसी जो है मेल करेंगे, जब उनके मेल का जवाब आएगा तो फिर आप विज़िट करना। अब देखें, वो बंदा जो घर से तैयार हो के लिए जाने के लिए आया है और उसके साथ इस तरह के मामलात होते हैं, तो उसे तकलीफ़ का सामना करना पड़ता है। उस बंदे ने हमसे रब्ता किया कि भाई अब मैं क्या करूं, तो मैंने उसे कहा कि भाई परेशान होने वाली कोई बात नहीं है, आप इस्लामाबाद से टिकट ले लें, लाहौर से टिकट ले लें। उन्होंने वहाँ से टिकट ली और ईज़ीली बिल्कुल आसानी से आ गए। ये बरादराना मशवरा है। हमारा किसी कौमी अपने अदारे से कोई इख्तलाफ नहीं है, लेकिन कोई भी बात आप लोगों से भी छुपी नहीं हुई है और हमसे भी छुपी नहीं हुई है।
تو اس لیے آپ بھی حقیقت جانتے ہیں اور ہم بھی حقیقت جانتے ہیں کہ آپ کو اس طرح کے معاملات میں خود ہی فیصلہ کرنا ہے کہ آپ نے کس طرف جانا ہے۔ پھر آپ نے گریس کی 1 سائیڈڈ ٹکٹ لینی ہے، وہ آپ نے لے کے کسی بھی ایئر لائن جو آپ کو اچھی لگے، جس پہ آپ کا ذہن مطمئن ہو، ایئر لائن پہ ٹکٹ لی اور آپ گریس میں داخل ہو گئے۔ جب آپ یونان آ جائیں گے تو آگے آپ کو مختلف قسم کی پریشانیوں کا بھی سامنا کرنا پڑے گا اور مختلف قسم کے حالات کو دیکھنا پڑے گا، کیونکہ آپ پاکستان میں تھے، والدین کی پکی پکائی روٹی کھاتے تھے، سکون سے کپڑے استری ملتے تھے، یہ ساری سہولتیں وہاں تھیں۔ لیکن یہاں سب سے پہلے تو یہ بات ہے کہ اگر آپ نے کسی ایجنٹ وغیرہ سے ویزا لیا ہے اور آپ کے پاس مالک نہیں ہے، یعنی آپ یہاں آتے ہیں اور ایجنٹ بس ویزا دینے کے بعد ان کی یہی بات ہوتی ہے کہ ہم ویزا دیں گے، ہماری اور آپ کی ڈیل ختم ہو جائے گی۔ تو اس طرح یہ ہوتا ہے کہ جب انہوں نے ویزا دے دیا تو آگے آپ نے تو کسی کے پاس آنا ہے، چلیں آپ اپنے کسی کزن، چاچو، ماموں، تایا کے پاس بھی آ ہی گئے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اگر آپ کا مالک موجود نہیں ہے اور آپ کو اپنے مالک کی انفارمیشن نہیں ہے تو سمجھیں آپ کا 90% نقصان ہو گیا۔ اب یہ ہے کہ جیسے ہی آپ کا ویزا ختم ہوگا تو آپ جو ہے ان لیگل ہو جائیں گے اور پھر آپ کو مزید انتظار کرنا پڑے گا 7 سال کے لیے، تاکہ آپ لیگلائز اپنی ثابت کر کے پیپر جمع کروا سکیں۔ تو اس لیے جب بھی کسی ایجنٹ سے بات کرتے ہیں تو اس سے ساتھ میں یہ بھی بتائیں کہ میں نے کس مالک کے پاس جا کے کام کرنا ہے اور مجھے TRC کارڈ جو ہے وہ کون لے کے دے گا۔ تو یہ بات آپ پہلے کلیئر کر لیا کریں، ورنہ آپ کا نقصان ہو جائے گا۔ یہاں یونان میں آپ اتنی دیر ہی لیگل ہیں جتنی دیر آپ کا ویزا ویلڈ ہے۔ اگر آپ پیپر جمع نہیں کرواتے، اور جو لوگ ویزے پہ آتے ہیں ان کے لیے یہ شرط ہے کہ انہوں نے اسی مالک کے پاس کام کرنا ہے 2 سال کے لیے جس نے ان کو ویزا دیا ہے۔ تو اب اگر آپ کو مالک کا ہی نہیں پتا تو اس کا مطلب ہے کہ آپ ضائع ہو گئے، کوئی اور مالک آپ کو رکھے گا نہیں، تو اس طرح آپ کا مالی نقصان بھی ہوگا اور مائنڈلی طور پہ بھی آپ ہرٹ ہوں گے۔ اس لیے اس بات کا فیصلہ بھی پہلے ہی اپنے ایجنٹ سے مل کے کر لیں۔ جب آپ نے یہ بات کر لی، آپ کو پتہ ہے کہ فلاں جگہ پہ میرا کام ہے، ایمبیسی آپ کو وہ کنٹریکٹ لیٹر بھی دے دیتی ہے جس مالک کا آپ کا ویزا ہوتا ہے، آپ اپنے کام پہ چلے جائیں تو پھر تو معاملات آسان ہو سکتے ہیں، لیکن ویسے بہت مشکل ہیں۔ اب یہ ہے کہ وہاں آپ جاتے ہیں، آپ نے پاکستان میں دیکھا ہوگا بڑے بڑے کمرے، بڑے بڑے بیڈ اور بڑے بڑی آپ کی جو ہے وہ چیزیں، سہولیات اور بہترین چیزیں، لیکن یہاں ویسا نہیں ہے۔ یہاں جب آئیں گے تو آپ کو ڈبل بیڈ بھی ملیں گے، ایک بیڈ نیچے اور ایک بیڈ اوپر، آپ کو ایک کمرے میں 4 5 بندے بھی ملیں گے، پرائیویسی نہیں ہوگی آپ کو یہاں۔ بعض علاقوں میں تو باتھ رومز اور کچنز کی جو صورتحال ہوتی ہیں وہ بھی بڑی خطرناک ہوتی ہیں۔ تو ان ساری پریشانیوں کا سامنا کرنے کے لیے آپ مائنڈلی طور پر پاکستان سے تیار ہو کے آئیں، اور پھر یہ بات ذہن میں رکھیں کہ جہاں کہیں بھی جائیں اخلاق کے دائرے میں رہیں، کیونکہ آپ نئے ہوتے ہیں، آپ کو پردیس کے حالات کا پتہ نہیں ہوتا، آپ کے زبان سے کوئی ایسی بات نہ نکلے اور آپ کے کردار سے کوئی ایسا کام نہ ہو جس کے آپ کو مستقبل میں جو ہے وہ کسی پریشانی کا سامنا کرنا پڑے۔ تو اس طرح آپ یہاں رہیں گے۔ انشاءاللہ آنے والی ویڈیوز میں آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ آپ کو پیپر جمع کروانے کے لیے کن کاغذات کی ضرورت پڑے گی، کیسے آپ کے پیپر جمع ہوں گے، کیسے آپ کا کارڈ جمع ہوگا۔ تو انشاءاللہ اس کے بارے میں بھی آپ کو آگاہ کرنے کی کوشش کریں گے، مزید انشاءاللہ انفارمیشن آپ کو دیں گے وقتاً فوقتاً۔ امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کے فائدے کے لیے ہوگی، آپ کو اس سے فائدہ ہوگا، اور اگر پھر بھی آپ کو اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوتا تو آپ کو ہمارے اوپر غصہ آئے گا کہ اس نے ہمارا ٹائم ضائع کیا ہے، تو اللہ کی رضا کے لیے آپ ہمیں معاف فرما دیجیے گا۔ باقی دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کریں، اللہ عز و جل آپ کے لیے آسانیاں پیدا فرما دے گا، اور آنے والے وقت انشاءاللہ اللہ پاک آپ کے لیے اچھا فرما دے۔ جہاں کہیں بھی ویزے کے لیے سٹرگل کر رہے ہیں، یا رحمان و اغثنی یا مسبب الاسباب، دونوں وظیفے جو ہیں ان کو اول احد روشی کے ساتھ جاری رکھیں، کامیابی آپ کے قدم چومے گی میرے اللہ کے کرم اور فضل سے۔ والدین کی خدمت کریں، دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کریں، بڑوں کے اوپر رحم کریں اور ان کی خدمت کرنے کی کوشش کریں، چھوٹوں پر شفقت کریں، انشاءاللہ عز و جل اس دنیا میں بھی کامیابی ملے گی اور آخرت میں بھی کامیابی ملے گی۔ اپنا ڈیروں خیال رکھیں۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔